बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कुछ अहम तरीन और बड़ी खबरें हैं और बड़ी खबर यह है जनाब के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बड़े और अहम तरीन इंतखाबात के हवाले से एक बड़ा फैसला सामने आया है। 15 अप्रैल को इलेक्शन होने जा रहे हैं। तफसीलात आपके साथ इस अहम तरीन वीडियो में शेयर करने जा रहे हैं आपसे, जो कि आपके लिए दिलचस्पी से खाली नहीं होंगी। इसके साथ साथ आपको बताएंगे जनाब के तरीके इंसाफ की जानिब से नवाज लीग को एक डील की पेशकश की गई है। वो डील क्या है, उसकी तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखेंगे और फिर आपको ये बताएंगे कि गुज़श्ता चंद दिनों की कुछ अहम तरीन खबरों के बाद आजकल इस्लामाबाद में क्या अफवाहें हैं, बड़ी हलचल क्या है, तमाम तर तफसीलात आपके सामने इस अहम तरीन वीडियो में रखेंगे। तो जनाब पहले बात कर लेते हैं खास तौर पे उस सर्वे के आने के बाद, जो कि एक सर्वे चंद दिन पहले सामने आया और जिसमें यह बताया गया खास तौर पर दीगर टीवी चैनल्स के साथ साथ जंग ग्रुप की जानिब से भी कि तहरीक इंसाफ और नवाज लीग के दरमियान कड़ा मुकाबला होगा अगर मुल्क में फौरी तौर पर आम इंतखाबात हो जाते हैं। और कुछ लोगों ने सर्वे को बड़ी हैरत की निगाह से देखा, जिनका यह कहना था कि जिनके दावे के मुताबिक तहरीक इंसाफ अपनी मकबूलियत खो चुकी है और इमरान खान उनके ख्याल में अपनी मकबूलियत जो है वो खो चुके हैं, उन लोगों ने सर्वे को बड़ी हैरत से देखा। चंद दिन पहले इस किस्म की खबरें भी सामने आ रही थी, जो कि नवाज लीग के मखसूस मीडिया ग्रुप, मखसूस हामी ग्रुप और चंद मखसूस सहाफ़ियों की जानिब से इस किस्म का तासुर जो है वो देने की कोशिश की गई कि शायद इस्टेब्लिशमेंट के साथ नवाज लीग की कोई डील होने जा रही है और नवाज शरीफ पाकिस्तान आ रहे हैं और इमरान खान जा रहे हैं। लेकिन हमने इन्हीं वीडियोस के अंदर आपको बताया कि इस किस्म की खबरों के अंदर किसी किस्म की कोई सदाकत जो है वो मौजूद नहीं थी। आज इस्लामाबाद में जिस खबर को बड़ी दिलचस्पी और हैरत के साथ देखा गया, वो जनाब खबर ये थी कि पहले तो एक स्टेटमेंट जो है वो फवाद चौधरी की जानिब से सामने आई। उस स्टेटमेंट को आपके सामने रखने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि नवाज शरीफ के मेडिकल बोर्ड ने महकमा सेहत पंजाब को अपना एक जवाब जमा कराया है उनकी सेहत के हवाले से। लेकिन बड़ा हैरान कुन ये जवाब है। जवाब जो जमा कराया है मेडिकल बोर्ड के ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ की सेहत से मुतल्लिक दी गई दस्तावेजात जो हैं वो मुकम्मल नहीं है और ज़राए जो है मेडिकल बोर्ड के, उनका कहना है कि मेडिकल रिपोर्ट्स के बगैर जो है वो नवाज शरीफ की मौजूदा सेहत पर वो कोई राय ज़नी नहीं कर सकते और नवाज शरीफ की रिपोर्ट्स की बजाय सिर्फ एक डॉक्टर की तहरीर जो है वो मेडिकल बोर्ड को भिजवा दी गई है। बड़ा ही हैरान कुन मामला है और मेडिकल बोर्ड के ज़राए का कहना है कि इस तहरीर के साथ किसी भी बैन अवी इदारे की मेडिकल रिपोर्ट नहीं लगाई गई। ना ही यह बताया गया है कि नवाज शरीफ की प्लेटलेट्स, दिल और दीगर अमराज की रिपोर्ट्स क्या कहती हैं, वो रिपोर्ट्स भी नहीं भेजी गई। इस तरह से गोंगलों से मट्टी झाड़ते हुए एक फॉर्मेलिटी पूरी करने की कोशिश की, लेकिन हमेशा की तरह शरीफ खानदान, शरीफ माफिया ने फिर इन झूठी चीज़ों के पीछे छुपने की कोशिश की और एक डॉक्टर की तहरीर भिजवा दी जिसमें किसी किस्म की कोई भी मेडिकल रिपोर्ट्स जो हैं वो शामिल नहीं है। फिर जनाब फवाद चौधरी का बयान सामने आया। फवाद चौधरी और शहबाज गिल, जो कि इमरान खान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान समझे जाते हैं, उनके बड़े करीब समझे जाते हैं, फवाद चौधरी ने यह कहा कि चेयरमैन नैब और इंतखाबी इस्लाहात के मामले पर वो अपोजिशन से बात करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि इंतखाबी इस्लाहात और नैब इस्लाहात पर बात होनी चाहिए। अपोजिशन की लीडरशिप जो है वो हुकूमत से बात करने पर फोकस नहीं है और हिज़्ब इख्तिलाफ हमारी हुकूमत के आने के वक्त से इस बात पर लगी हुई है कि हुकूमत जाने वाली है। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं होने जा रहा। उन्होंने चंद दिन पहले यह कहा था कि किस तरह से नवाज लीग में शामिल 4 अहम तरीन रहनुमा नवाज शरीफ को साइड लाइन पर करके खुद जो है वो आगे आना चाहते हैं और फवाद चौधरी ने यह ऑफर की कि अगर उनकी क़यादत आगे आए, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और मरियम नवाज के अलावा, तो हुकूमत जो है वो उनसे बात कर सकती है इन दोनों अहम तरीन चीज़ों के ऊपर, जिसमें नैब इस्लाहात भी शामिल हैं, इंतखाबी इस्लाहात भी इसके अंदर शामिल हैं। फिर शहबाज गिल की जानिब से भी कहा गया कि हम एक डील ऑफर करते हैं और ये आप हमसे ले लें, पैसे वापस करें। पहली डील यही थी, आपने लेट किया, अब ये डील नहीं फिर रहेगी। उन्होंने मीडिया से बात की, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने मुशर्रफ के साथ डील की और पूरी पार्टी की पीठ में छुरा घोंपा। नून लीग के बड़े लीडर्स कह चुके हैं कि नवाज शरीफ डील करके भागे थे, डील मिलने की बात तो ये खुद 3 माह से कर रहे हैं। फिर उन्होंने ये कहा आपको ये बताना होगा कि आपको डील किससे मिली है। शरीफ डॉक्ट्राइन ये है कि हर वक्त हर किसी से हर चीज़ मांगते रहो, ये डील लेने के लिए कहाँ कहाँ नहीं जाते, डील की बातें खुद करते हैं और अब ये अच्छे बच्चे बनना चाहते हैं। उनका कहना था कि
ان لوگوں کا جب گالم گلوچ سے کام نہیں بنا تو دوبارہ پاؤں پڑ گئے۔ ان کے 4 لیڈروں کو پتا ہے کہ شریفوں کا کوئی مستقبل نہیں ہے، اب ڈیل اور ڈیل کی گنجائش نہیں، اب ان کا معافی مانگنے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 4 لوگ پارٹی کو ٹیک اوور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، شریفوں کو نظر آ گیا ہے کہ وہ کمزور ہو گئے ہیں، اس بار 4 کی ڈیل مانگی جا رہی ہے۔ نواز شریف کا ویزا ریجیکٹ ہوا تو وہ سیدھا پاکستان آئیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ ڈیل مانگ رہے ہیں کہ مریم نواز، اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف، حمزہ شہباز اور شہباز شریف کو باہر جانے دیا جائے۔ شاہد خاقان عباسی کے بھی بہکے بیان سامنے آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی کرپشن کی شہرک تک پہنچ گئے ہیں، 4 دوستوں میں 5واں بھی جو ہے وہ شامل ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقصود چپڑاسی قوم سے اور ہم سے معافی مانگیں، اپنے گناہ قبول کریں، سزا مکمل کریں، پھر جہاں دل چاہے جائیں۔ ان کی جیبوں سے پیسہ نکلا ہے، ان کے قبضے سے زمین واگزار کرائی ہے۔ اتفاق اسپتال اور شریف میڈیکل میں 3 ارب روپے کا گھپلہ کھیلا گیا، جس کی تحقیقات جاری ہیں۔ ان اکاؤنٹس میں 3,000 ارب روپے کس نے ڈالے، یہ جواب نہیں دے سکتے۔ اور انہوں نے کہا ڈیل یہی ہے کہ پیسہ واپس کریں، قوم سے معافی مانگیں، سزا مکمل کریں اور پھر اس کے بعد جہاں چاہے مرضی جائیں۔ یہ جناب ایک بڑی ڈیل کی آفر کی گئی شہباز گل کی جانب سے اور فواد چودھری کی جانب سے، جس کے بعد جو ہے وہ نواز لیگ کی صفوں کے اندر بھی ایک بے چینی ہے، خاص طور پہ اس حوالے سے کیونکہ گزشتہ چند روز سے جس قسم کی خبریں وہ پھیلانے کی کوشش کر رہے تھے، انہیں مکمل طور پر اس سارے معاملات کے اندر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ اور پھر اسی دوران الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ایک اہم ترین اور بڑا فیصلہ سامنے آیا اسلام آباد کے اندر اہم ترین اور بڑے بلدیاتی انتخابات کروانے کے حوالے سے، کہ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات 15 اپریل کو کروائے جائیں گے اور یہ انتخابات الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے کروائے جائیں گے۔ اور ان انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وفاقی حکومت سے 3,900 الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں منگوا لی ہیں اور مانگ لی ہیں، اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو 3,900 الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں الیکشن کمیشن کو فراہم کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی ہے۔ پی ایم نے، وزیر اعظم عمران خان نے ہدایت کی ہے کہ ای وی ایم پر انتخابات کے لیے وزیر اعظم آفس کی جو بھی مدد چاہیے وہ دیں گے اور دی جائے گی۔ اس حوالے سے وزیر برائے سائنس اور ٹیکنالوجی شبلی فراز جو ہے وہ کابینہ اجلاس میں اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات پر بریف کرتے ہوئے انہوں نے یہ بتایا کہ ٹریننگ اور ٹیسٹنگ کے لیے 50 مشینیں الیکشن کمیشن کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کی تاریخ 15 اپریل مقرر کی ہے اور 15 اپریل سے پہلے الیکشن کمیشن کو 3,900 ای وی ایمز فراہم کی جائیں گی۔ اب بعض ذرائع کی جانب سے یہ دعویٰ بھی سامنے آیا کہ پاکستان میں عام طور پر رمضان کے مہینے میں یا اسی طرح دیگر جو مذہبی حوالوں سے جو اہم ترین دن ہوتے ہیں اس وقت الیکشن نہیں ہوا کرتے، محرم ہو، رمضان ہو، عیدین ہو۔ اسی حوالے سے کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ 2 اپریل کے آس پاس جو ہے وہ رمضان المبارک کا آغاز ہو جائے گا اور 15 اپریل کو بھی پاکستان میں کیونکہ روزے ہی ہوں گے، بھی 10-12 روزے گزرے ہوں گے، اس لیے کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ 15 اپریل کی جو تاریخ ہے وہ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے مناسب نہیں ہے۔ اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ اسلام آباد کی نئی حلقہ بندیاں کی گئی ہیں، یونین کونسلز کی تعداد میں اضافہ کیا جا رہا ہے، 20 سے 22 ہزار کے قریب کی آبادی پر ایک جو ہے وہ یونین کونسل جس کو نیبرہڈ کونسل کا نام دیا گیا ہے وہ بنائی جائے گی۔ اور اسی طرح سے اسلام آباد کے میئر کا تاریخ میں پہلی مرتبہ جو ہے وہ براہ راست انتخابات جو ہے ہونے جا رہے ہیں اور بالکل خیبر پختونخوا کی طرز کے اوپر ہی براہ راست جو ہے وہ انتخابات کے ذریعے جو نیبرہڈ کے اندر جو کونسلرز ہیں ان کے ساتھ ساتھ جو میئر ہیں اسلام آباد کے اور جو یونین کونسل کے جو چیئرمین ہوں گے، نیبرہڈ کونسل کے جو چیئرمین، وہ بھی براہ راست انتخابات کے نتیجے میں جو ہے وہ منتخب ہوں گے۔ اور الیکشن کمیشن اور حکومت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بڑا کلوزلی سارے معاملات کو دیکھ رہی ہے، ان کے اوپر کام کر رہی ہے اور خاص طور پہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے بعد اگر اس کے ساتھ یہ الیکشن ہو گئے تو یہ ایک تاریخی اقدام ہوگا اور اس تاریخی اقدام کے بعد پھر اس بات کے بھی چانسز پیدا ہو جائیں گے کہ پنجاب کے اندر بھی جو بلدیاتی انتخابات ہیں وہ پنجاب حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہی کے ذریعے کروائے جائے، جن کے لیے جو ہے وہ مئی کی ایک تاریخ سامنے آ چکی ہے اور اس کے بعد پھر یہ سلسلہ آگے بڑھے گا اور 2023 کے عام انتخابات بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے کرانے کا جو تجربہ ہے وہ کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کا دار و مدار پنجاب کے اندر اور اسلام آباد کے اندر ہونے والے ان بلدیاتی انتخابات کے تجربے کے اوپر ہے کہ کس حد تک الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے ان انتخابات میں کامیابی کے ساتھ ان انتخابات کا جو انعقاد ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔